अपने मालिक को खा जाने वाले खूंखार पालतू जानवर, दरिंदे पालने का अंजाम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने इंटरनेट पर बहुत सी ऐसी वीडियोस देखी होंगी जिनमें लोग जंगली जानवरों को पेट यानी पालतू बनाकर इनके साथ खेलते हुए नजर आते हैं। लेकिन क्या हो कि अगर किसी का पालतू और प्यारा जानवर उसे ही नोच कर खा जाए, क्योंकि ये जंगली जानवरों की फितरत में शामिल है कि वो किसी पर भी हमला कर सकते हैं, चाहे फिर वो इनका मालिक ही क्यों ना हो। आज की इस वीडियो में मैं आपको अपने ही पेट्स के हाथों मरने वाले बदनसीब अफराद के बारे में बताऊंगा, इसीलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ न भूलें। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं उस शख्स के बारे में जिसका नाम मार्क वोगल था और ये जर्मनी का रिहायशी था और इसे मकड़ियाँ और कीड़े मकोड़े पालने का बहुत शौक था। आम तौर पर जब लोगों के घर में कीड़े मकोड़े आते हैं तो उन्हें बहुत उलझन होती है और वो इन्हें अपने घर से निकालने की हर मुमकिन कोशिश करते हैं, लेकिन मार्क ऐसा नहीं था। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस सर फिरे इंसान ने अपने घर में 200 से भी ज़्यादा कीड़े मकोड़े पाले हुए थे और वो इन्हें पालतू जानवर कहता। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि मार्क ने दुनिया की सबसे खतरनाक मकड़ी ब्लैक विडो को भी अपना पालतू पेट बना कर रखा हुआ था। एक दिन मार्क अपने घर को लॉक करके अचानक कहीं गायब हो गया और इसके दोस्त उसे कई दिन तक ढूंढते रहे, लेकिन मार्क का कुछ पता न चल सका। आखिरकार इन्होंने पुलिस में कंप्लेंट कर दी और जब पुलिस ने मार्क के घर का ताला तोड़कर अंदर से तलाशी ली तो अंदर से उसकी डेड बॉडी पड़ी हुई मिली और इसका पूरा जिस्म कीड़े मकोड़ों से भरा पड़ा था और ये कीड़े मकोड़े मार्क के जिस्म को खा रहे थे। जब इसका पोस्टमार्टम किया गया तो पता चला कि मार्क की डेथ ब्लैक विडो के काटने से हुई। दरअसल मार्क घर में अकेला रहता था और उस दिन अचानक उस मकड़ी ने उसे डस लिया, लेकिन उसने मकड़ी के डंक को सीरियस नहीं लिया। हालांकि ब्लैक विडो का जहर इतना खतरनाक होता है कि इसकी एक बूंद कई इंसानों को हलाक कर सकती है, लेकिन मार्क को पता नहीं था कि मकड़ी का डंक उसकी जान ले लेगा। उससे भी ज़्यादा हैरान कुन बात यह थी कि उसके मरने के बाद उसके तमाम पालतू कीड़े मकोड़े उसे ही खाना शुरू हो गए और यूं इसकी मौत वाक़ई हो गई। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं ब्लैक मांबा के बारे में, जिसे दुनिया के सबसे ख़तरनाक तरीन सांपों में शुमार किया जाता है। आमतौर पर यह सांप जंगलों में ही पाया जाता है, लेकिन क्या हो कि अगर कोई अहमक इंसान इस सांप को अपना पेट यानी पालतू जानवर बना ले। एक अमरीकी खातून ने ऐसी ही गलती की और इस गलती का अंजाम बहुत ही भयानक हुआ। अमरीकी खातून जिसका नाम एलिटा था, उसे ब्लैक मांबा बहुत ज़्यादा पसंद थे। उसने अपने घर में एक बहुत बड़ा सा पिंजरा बना रखा था जिसमें 70 से भी ज़्यादा ब्लैक मांबा सांप मौजूद थे और ये इन्हें अपने बच्चों की तरह पालती और इन्हें बहुत ही प्यार करती थी। एक दिन जब एलिटा का शौहर काम से घर वापस आया तो उसने देखा कि एलिटा फर्श पर बेहोश पड़ी हुई थी। उसने फौरन पुलिस और एम्बुलेंस दोनों को कॉल कर दी। जब पुलिस ने वहां आकर देखा तो पता चला कि एलिटा की डेथ हो चुकी है, लेकिन इसकी अचानक मौत की वजह किसी को भी समझ नहीं आई। बाद में जब इसका पोस्टमार्टम किया गया तो पता चला कि इसकी मौत सांप के काटने की वजह से हुई। दरअसल उस दिन एलिटा सांपों के पिंजरे का लॉक लगाना भूल गई और एक ब्लैक मांबा पिंजरे से बाहर निकल आया और इसने एलिटा को बाजू पर डस लिया। ब्लैक मांबा इंतहाई जहरीला सांप होता है और इसके काटने वाले को पानी भी नसीब नहीं होता, इसीलिए एलिटा की भी फौरन मौत वाक़ई हो गई। इस जहरीले सांप को घर पर पालने की गलती ने एलिटा की जान ले ली, जो कि वाकई अफसोसनाक है। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं मॉनिटर लिजर्ड के बारे में, जिसे रोनाल्ड हफ नामी एक शख्स ने पाल रखा था। आपको बताते चले कि मॉनिटर लिजर्ड इतनी खतरनाक होती है कि ये कैंगरू जैसे बड़े जानवरों को भी शिकार बना लेती है, जबकि इसकी थूक में पाया जाने वाला जहर भैंस को भी चंद मिनटों में हलाक कर सकता है।
رونلڈ ہف کو اسی قسم کے خطرناک ریپٹائلز پالنے کا شوق تھا، اور شاید آپ یقین نہ کریں مگر اس بے وقوف انسان نے اپنے گھر میں ایک نہیں بلکہ بہت سی مانیٹر لیزرڈ پالتو بنا کر رکھی ہوئی تھیں جو دن رات اس کے ساتھ ہی رہتی، اور رونلڈ ہف انہیں بہت پیار کرتا۔ رونلڈ کے رشتہ دار اور دوست اسے سمجھاتے کہ یہ لیزرڈ بہت ہی خطرناک ہوتی ہیں، اس لیے ان سے دور ہی رہنا چاہیے، لیکن یہ کسی کی ایک نہ سنتا۔ ایک دن اچانک یہ صبح سے شام تک اپنے گھر سے باہر نہیں نکلا اور نہ ہی کسی کو فون کیا۔ اس کے کسی رشتہ دار نے پولیس کو رونلڈ کے مسنگ ہونے کی خبر دی۔ پولیس اس کے گھر پر آئی اور گھر کا دروازہ کھولنے کی کوشش کی، لیکن وہ اندر سے لاک تھا۔ خیر انہوں نے لاک توڑا تو دروازے کے آگے کوئی ہیوی چیز پڑی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے دروازہ کھلنے میں مشکل پیش آئی۔ لیکن جب پولیس اہلکاروں نے دروازہ کھول کر دیکھا تو دروازے کے ساتھ رونلڈ کی لاش پڑی ہوئی تھی، اور اس کی لاش انتہائی بری حالت میں تھی، جسے دیکھ کر سب خوفزدہ ہو گئے کیونکہ مانیٹر لیزرڈز اس کی ڈیڈ باڈی کو نوچ نوچ کر کھا رہی تھیں۔ اصل میں ان لیزرڈز نے کھانا نہ ملنے کی وجہ سے رونلڈ پر حملہ کر دیا اور وہ اپنی جان بچانے کے لیے گھر سے نکلنا چاہتا تھا، لیکن مانیٹر لیزرڈز کے کاٹنے سے ان کا زہر اس کے جسم میں اتر گیا اور وہ چند ہی منٹوں میں ہلاک ہو گیا۔ یعنی درندہ پالنے کا بھیانک انجام ہوا۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ جنگلی درندوں کو کبھی بھی پالتو بنا کر پالنے کی غلطی نہیں کرنی چاہیے، وگرنہ یہ بڑے نقصان کا باعث بنتا ہے۔ دوستو اب آپ کو ایک خونخوار ریچھ کے بارے میں بتاتے چلیں جسے امریکی ریاست پینسلوینیا میں رہنے والے مائیکل اور اس کی بیوی کیلن نے اپنے گھر میں پال رکھا تھا۔ اور آپ یہ بھی جانتے ہوں گے کہ ریچھ کبھی بھی آؤٹ آف کنٹرول ہو سکتا ہے اور کسی پر بھی حملہ کرنے میں دیر نہیں کرتا۔ یہ سب کچھ مائیکل اور کیلن کو معلوم تھا، مگر پھر بھی انہوں نے ایک ریچھ کو پالتو جانور کے طور پر رکھا ہوا تھا۔ وہ دونوں اس ریچھ کو اپنے بچے کی طرح پیار کرتے، اور بظاہر ریچھ بھی گھر کے تمام لوگوں سے بہت ہی مانوس ہو چکا تھا۔ اس ریچھ کی مالکن یعنی مائیکل کی بیوی کیلن اکثر اس کے پنجرے کی صفائی کرتی، لیکن جب وہ اس کے پنجرے کو صاف کرتی تو اس وقت ریچھ پنجرے سے باہر ہوا کرتا تھا۔ ایک دن وہ ریچھ اپنے پنجرے میں ہی تھا تو اس کی مالکن نے آ کر پنجرے کی صفائی شروع کر دی۔ اس عورت نے ابھی وہاں جھاڑو لگانا ہی سٹارٹ کیا تھا کہ اچانک خونخوار ریچھ نے عورت پر حملہ کر دیا۔ کیلن کے بچوں نے جب دیکھا کہ ان کے پالتو ریچھ نے ان کی والدہ پر حملہ کر دیا ہے تو انہوں نے زور زور سے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ گھر کے لوگ جمع ہوئے اور مائیکل نے فوراً بندوق اٹھائی اور اپنے پالتو ریچھ کو گولی مار دی، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی کیونکہ وہ کیلن کے چیتھڑے اڑا چکا تھا، جس سے کیلن کی موت واقع ہو گئی۔ جی تو پیارے دوستو، آپ نے دیکھا کہ کیسے پالتو درندوں نے اپنے ہی مالک پر حملہ کر کے ان کی جان لے لی۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا کہتی ہے؟ کمنٹ ضرور کیجئے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دوستوں سے شیئر بھی کر دیجئے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔